लाहौर ऑनलाइन क्लासेस के सिलसिले में मैं हूं डॉक्टर शब्बीर हुसैन। ये हमारा डिग्री प्रोग्राम है एमफिल उर्दू का। एमफिल उर्दू के सेमेस्टर दोम में लाजिम कोर्स के तौर पर तहकीकी मकाला निगारी और असूल तदवीन को शामिल किया गया है। ये पर्चा मकाला निगारी के लिए रहनुमा असूल के तौर पर काम करता है और तुलबा को जो तहकीकी मकाला निगारी की तरफ और तदवीन की तरफ गामजन होने को तैयार होते हैं, उनकी खासी रहनुमाई करता है। इसका कोड है उर्दू 5114। यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन ऑनलाइन क्लासेस को जारी रखे हुए है। ऑनलाइन क्लासेस जो कोविड-19 के सिलसिले में हमने शुरू की, आज उसका 30वां लेक्चर है, लेक्चर नंबर 30 एमफिल उर्दू सेमेस्टर दोम के इस पर्चे का। देखते हैं कि हमने गुज़श्ता लेक्चर में क्या काम किया था। अज़ीज़ तलबा, आप जानते हैं कि हम मवाद की फराहमी के हवाले से एक क्लासिक मजमून डॉक्टर ज्ञानचंद जी को सामने रखते हुए और अपनी ज़ाती जो है वो बसीरत को और ज़ाती तजुर्बे को सामने रखते हुए इस मौजू पर बात कर रहे हैं कि मवाद की फराहमी को किन किन ज़राए से यकीनी बनाया जाता है। तो हमने गुज़श्ता लेक्चर में किताब पर बात की थी, किताबों की इक़साम, मतबूआ और कलमी पम्फलेट क्या होता है, आर्काइव्स, फ़ारसी और दीगर मखतूतात को भी हमने उर्दू में शामिल करके इसके हुज्जम में इजाफ़ा किया है। अहम कुतुब खानों का ज़िक्र, ज़ाती कुतुब खानों का ज़िक्र, मज़ामीन से इक़्तिबास। आज फिर हम गुज़श्ता से पेवस्ता। तो जनाब, मखतूतात की हमने बात की थी। तो किताब, मखतूतात और उसके बाद रसाइल, मकालात और रसाइल, ये इस तरह से बाज़ मकाले ऐसे हैं जो शाया ही नहीं हुए, बल्कि कहा जाए तो ज़्यादातर जो मकालात यूनिवर्सिटीज़ से तदरीसी सतह पर होते हैं वो कहाँ शाया हो पाते हैं। उनमें से बहुत शाज़ होते हैं जो अशात के मरहले तक पहुँचते हैं। मखतूतात का हमने गुज़श्ता लेक्चर में बात की थी और हमने उन मराकिज़ की बात भी की जहाँ पर मखतूतात कसीर तादाद में मौजूद हैं, उनकी निशानदेही भी की। फिर उन जय्यद मुहक्किकीन को भी देखा जिन्होंने तहकीक के मैदान में किस तरह से गली गली, कूचा कूचा जाकर मवाद को इकट्ठा किया। मखतूतात नादिर नायाब होते हैं, लेकिन बाज़ किताबें मखतूतात से भी ज़्यादा नादिर नायाब हो सकती हैं। देखिए डॉक्टर ज्ञानचंद जी इस हवाले से कितनी अहम मालूमात फराहम करते हैं। बाज़ कदीम किताबें मखतूतात से भी ज़्यादा नादिर बल्कि नायाब होती हैं। जब मैं जम्मू यूनिवर्सिटी में था, मैंने दिल्ली में उर्दू बाज़ार की एक दुकान में बागो बहार का 1803 का पहला एडिशन देखा। जम्मू यूनिवर्सिटी के लिए ख़रीदना था। कुतुब फरोश कीमत बहुत मांगता था। मैंने सोचा कि लाइब्रेरी वाले इसके लिए तैयार ना होंगे, मैंने नहीं ख़रीदा। अब सोचता हूँ कितनी गलती की। 2-3 साल पहले एक अमरीकी मौलमा फ्रांसिस पर पिचेट का दिल्ली से ख़त आया कि क्या अमानुल्लाह गालिब लखनवी ने वाकई दास्तान अमीर हमजा लिखी थी। मैंने ख़त का जवाब भी ना दिया था कि 1-2 दिन ही में इस लड़की का ख़त आया कि उसे उर्दू बाज़ार के एक कुतुब फरोश के यहाँ इत्तफाक से ये किताब मिल गई है और उसने ख़रीद ली।
ये किताब अब अमेरिका पहुंच गई है। हिंदुस्तान के किसी कुतुब खाने में इसकी कोई जरूरत नहीं। ये वाकई दुख की बात है भाई। इसी तरह की तकरीबन नायाब किताबें महर चंद खत्री की किस्सा मलक महदूदो गीती अफरोज़ उर्फ़ नो आईने हिंदी, गालिब के दीवान के इब्तदाई एडिशन, फसाना अजाइब का पहला एडिशन, अल मीज़ान और अंगारे वगैरह हैं। मैंने इनमें से बाज़ किताबें इन यूनिवर्सिटी लाइब्रेरियों के लिए तलाश करके ख़रीदी जहां मैंने काम किया है। अफसोस के कदरदानों की बदौलत इनमें से कई चोरी हो गईं। कालिदास गुप्ता ने दीवाने गालिब के पहले और चौथे एडिशन का छाप कर उनकी नायाबी दूर कर दी। मिल गई, दस्तयाब हो गई। किताबें हों कि मखतूतात, उर्दू में तो इन्हें तलाश करके फराहम करना ही सबसे बड़ी रिसर्च है। इल्म के हर प्यासे को कुआं खोदना होता है या पुराने कुओं में बांस डालने होते हैं। ये बहुत अच्छी और बड़ी अहम बात है। जाहिर है बड़ी बड़ी लाइब्रेरियों ही में जाकर तलाश की जा सकती है। आप देखिए ये जुमला जो ऊपर आया, अजीज़ तलबा, इल्म के हर प्यासे को कुआं खोदना होता है या पुराने कुओं में बांस डालने होते हैं। जिसे हम रिसर्च कहते हैं कि या तो अब नई चीज़ करें तो या असर नो पहले वाली चीज़ को दोबारा से देखें और नई चीज़ उसके अंदर से निकालें। लेकिन बाज़ औक़ात छोटी लाइब्रेरियाँ भी कुछ पुरानी किताबें या मखतूतात अपने दामन में छुपाए होती हैं। एक तहकीककार कहाँ कहाँ ढूंढता फिरे, कोई फहरिस्त हो तो पता चल जाए। निजी ज़ख़ीरों तक पहुँचना और भी दुश्वार है। बाज़ मुस्तगनी तो उन्हें दिखाने को तैयार ही नहीं होते। नवादर का एक माखज़ पुरानी किताबों के ताजिर हैं। सद्दीक बुक डिपो लखनऊ वाले मौलवी अलीमुद्दीन ताजिर, कुतुब हैदराबाद और अंजुमन तरक्की उर्दू बुक डिपो उर्दू बाज़ार दिल्ली कदीम किताबों के हम ताजिर हैं। लखनऊ के नादिर आगा इस शोबे में मुमताज़ थे। कहते थे कि पुरानी किताबों की ये सूरत है कि ताजिर को इनका गाहक नहीं मिलता, गाहक को इनका ताजिर हाथ नहीं आता। दोनों एक दूसरे की तलाश में रहते हैं। दिल्ली, लखनऊ, हैदराबाद और बम्बई में पुरानी किताबों के ताजरों के ज़ख़ीरे में तलाश कीजिए। हो सकता है इनके पास आपकी मौजूद ज़रूरत की किताब ना मिले, लेकिन कोई दूसरी नादिर किताब मिल जाए। यहाँ हमारे भी बेशुमार जगहों पर फुटपाथ पर अक्सर कोई पुरानी किताबें ऐसी मिल जाती हैं जिन्हें देखकर हैरत होती है। मेरे पास तो बहुत से ऐसा हुआ कि जो हमारे बहुत से सीनियर्स जो इस दुनिया में मौजूद नहीं है, अदीब लिखने वाले, उनके हाथ के दस्तखत जो है उनकी की हुई, हाथ से खुद अपना नाम लिखा हुआ किताबें आपको जो है वो मिल जाती हैं। किसी दूसरे बड़े आदमी का नाम की हुई फुटपाथ पे पड़ी। यह अमूमी तजुर्बा है जो तकरीबन हम सबको हुआ होगा। बहुत से निजी ज़ख़ीरों के मालिक भी अपनी कुछ किताबें फ़रोख्त करते हैं। इनका पता चलना भी दुश्वार है। और फिर ये इनके लिए मुफीद है जो अपना कुतुब खाना बनाना चाहते हैं। एक मखसूस मौजू का ताल्लुक़ दूसरे मौज़ूआत की नादर किताबें ख़रीदने की इस्तात कहाँ रखता है। उसके बाद जो अहम चीज़ें हैं वो रिसाला जात हैं, जहाँ तहकीक का बहुत सा ख़जाना और मवाद हमें मिल जाता है। जैसे भी पहले बात करें तो इस हवाले से अंग्रेज़ी के मक़ूले बड़े खूब दर्ज किए हुए थे उन्होंने कि अ मैन विल टर्न ओवर हाफ अ लाइब्रेरी टू मेक वन बुक। एक जो बड़ा सपोर्ट करता था वो ये था, अंग्रेज़ी मुसन्निफ़ ने लिखा कि अलमिया ये है कि लाइब्रेरियों और उनकी फ़हरिस्तों को ये नहीं मालूम होता कि वहाँ कौन कौन सी किताबें हैं, इसलिए हवालों की किताबों पर भरोसा ना करके ख़ुद जाकर तलाश करना चाहिए। बाज़ दफ़ा ये होता है कि लाइब्रेरियों का ये हाल था पहले, तो जब हाथ से, अभी चूँकि कैटलॉग सारा कंप्यूटराइज्ड हो चुका है, आपको वहाँ पर चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं। तो रिसाला जात
تحقیق کا خزانہ ہے، بڑے خاص رسالے شائع ہوتے رہے، خاص نمبر جو ہیں وہ رسالوں سے شائع ہوئے، جنہوں نے مختلف شخصیات کے بارے میں بہت کچھ بہم پہنچایا، مختلف لوگوں سے مضامین لکھوائے، اور وہ سارا کام جو ایک محقق کو کرنا چاہیے وہ خاص شماروں نے بھی رسالوں کے کیا۔ ان کی پوری فائلیں دستیاب ہیں جو آپ کو مل سکتی ہیں اور دستیاب ہوتی ہیں۔ کتابوں کی طرح رسالے بھی تحقیق کا بیش بہا مواد فراہم کرتے ہیں، بلکہ رسالوں کو ایک لحاظ سے فوقیت ہے کہ کتابوں کا مواد تو سب کے سامنے ہوتا ہے، رسالوں بالخصوص قدیم رسالوں میں نہ جانے کیا کیا بیش بہا معلومات دفن پڑی ہے، کسے معلوم۔ ان تک رسائی بہت ضروری ہے۔ 19ویں صدی کے پرچوں کو ہم ایک دفعہ نظر انداز بھی کر دیں، لیکن 20ویں صدی کے قدیم پرچوں کا جائزہ لینا مفید ہوگا۔ ظاہر ہے کسی ایک جگہ جملہ اہم رسالوں کی مکمل فائل نہیں، جستہ جستہ ملیں گی۔ رسالوں کے بڑے ذخیرے خدا بخش لائبریری پٹنہ، انجمن اسلام ریسرچ انسٹیٹیوٹ بمبے، یہ وہاں کی لائبریریوں کو بتا رہے ہیں، علی گڑھ میں، لکھنؤ یونیورسٹی میں، ندوۃ العلماء لائبریری لکھنؤ میں، ہمارے یہاں آپ کو قائد اعظم لائبریری میں مل جائیں گے، پنجاب پبلک لائبریری میں مل جائیں گے، بہاولپور میں جو مین مرکزی لائبریری ہے وہاں سے مل جائیں گے، اور بھی بہت سے ہمارے یہاں پر خزانے موجود ہیں جو آپ کو یہاں سے آسانی سے آپ وہاں پر رسائل کو حاصل کر سکتے ہیں۔ پنجاب یونیورسٹی کی مین لائبریری میں بہت خزانہ موجود ہے اس حوالے سے۔ نجی ذخیروں میں عبدالصمد خان کی اردو ریسرچ سینٹر میں بالیقین سب سے زیادہ مکمل فائلیں ہیں، اتنی مکمل کہ بڑے بڑے کتب خانوں میں بھی نہیں مل سکتی۔ کچھ رسالے ایسے ہوتے ہیں جو تحقیق پر خاص توجہ کرتے ہیں، لیکن ہمارے یہاں غیر متوقع طور پر بعض غیر اہم رسالوں یا خالص تنقیدی رسالوں میں بھی کبھی کبھی اچھے تحقیقی مضمون نکل آتے ہیں۔ اچھا، یہ صورتحال عزیز طلباء ہمارے یہاں پاکستان میں HEC کے بننے کے بعد جب کچھ اداروں کو باقاعدہ تحقیقی شمارے جو ہے رسالوں کو کہہ دیا گیا اور تحقیقی رسالہ نکلنا شروع ہو گئے، اس سے پہلے بھی وہ کام کر رہے تھے تحقیق سے نکالنے کے، بعض یافت یا دوسرے جو ہے، لیکن جب انہیں مجلہ تحقیق کو اور دوسرے جو ہمارے پاس ہے ان سب کو باقاعدہ طور پر رجسٹرڈ کر کے اور انہیں مقام دے کر کیٹیگرائز کر کے YZW اس طرح، تو اس سے تحقیقی رسالوں کا الگ سے ایک اچھا خاصا مواد جو ہے وہ ہمیں دستیاب ہوتا ہے۔ مضمون کی طرف واپس چلتے ہیں۔ مثلا گوپال کا رسالہ تحقیقی نہیں تھا، لیکن رشید حسن خان اور قاضی عبدالودود کے کارآمد تحقیقی مضامین شائع ہوئے، یہ ان کے اپنے۔ تقسیم ملک کے بعد ہندوستان میں اردو ادب، ہماری زبان، نوائے ادب، نگار، شاعر آج کل، نیا دور، ملک رام کا مرحوم رسالہ، تحریر، سبرس، غالب نامہ دلی، اکادمی علی گڑھ، ہمارے یہاں جیسے وہ کسی زمانے میں فنون تھا، اور یہ بھی ادبی مباحث کو انہوں نے جنم دیا، تحقیقی ان میں بھی شائع ہوتے رہے۔ اورینٹل کالج میگزین ہے، غالب نامہ دلی، اکادمی علی گڑھ، فکر و نظر لکھنؤ، علی گڑھ منتھلی اور بعض دوسری اکادمیوں کے رسالوں سے بھی صرف نظر نہیں کر سکتے۔ سب کو دیکھنا ضروری ہوتا ہے۔ تقسیم ملک کے بعد پاکستان میں رسالوں کی تعداد بہت زیادہ ہے، زیادہ تر ہندوستان نہیں پہنچتے۔ اردو قومی زبان، اورینٹل کالج میگزین جس کا میں نے ذکر بھی کیا، لاہور، نقوش، ماہ نو کا جو ہے وہ کاپی اورینٹل کالج کی لائبریری سے بھی مل جاتی ہے مکمل، جو آپ کو لاہور، نقوش، ماہ نو، مجلہ تحقیق، اقبالیات کے لیے اقبالیات، لاہور ممتاز ہے۔ یہ دوسرے سالوں میں بھی تحقیقی مضامین نکلتے ہوں گے۔
رسالوں کے اشاریے ہوں تو ان میں دیکھ لینا کافی ہے، پوری فائل تلاش کرنے کی ضرورت نہیں۔ 1966 اور 67 میں اردو کراچی نے اس وقت تک کے مضامین کا اشاریہ چھاپ دیا تھا۔ ضرورت ہے کہ 1980 تک لا کر کتابی صورت میں چھاپ دیا جائے، وہ شاید بعد میں شائع نہیں ہوا، اور پھر یہ ضمیمے شائع کیے جاتے رہیں۔ نوائے ادب کے بھی 10-20 سال کے اشاریے اسی پرچے میں چھپے۔ اس سے طلباء ہمیں جو ہے وہ یہ مدد مل رہی ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ پہلے محققین کے پیش نظر جو مسائل تھے، جدید دور میں ہمارے لیے وہ مسائل ویسے نہیں ہیں، چونکہ الگ سے نہیں چھپے تھے وہ مضامین اشاریے، اس لیے کسے معلوم کہ کس پرچے میں آئے تھے۔ بہتر ہے کہ ہر دہائی کے بعد نئی دہائی کے پہلے شمارے میں پچھلی دہائیوں کے شمارے کے مضامین کا اشاریہ دے دیا جائے۔ یہ بہت اچھا مشورہ ہے۔ رسالہ نگار کا اشاریہ مرکزی حیدرآباد یونیورسٹی، جموں نیز پاکستان کی کسی یونیورسٹی میں تیار کیا گیا۔ حیدرآباد کے اشاریے میں چند شمارے نہ مل سکنے کی وجہ سے کام جامع نہیں۔ ضرورت ہے کہ تمام اہم رسالوں کے مضامین پر مشتمل ایک متحدہ اشاریہ ہو جو کئی جلدوں پر ہو، کمپریہنسو ہو جائے، جس میں مضامین کو موضوع دار درج کیا جائے۔ یہ بہت محنت طلب کام ہے، اور اس کے لیے پہلے دستیابی، اگرچہ اور یہ کام ایک بورڈ کے کرنے والا ہے، ایک پورے جو ہے جماعت کے کرنے والا کام ہے، تحقیقی جماعت۔ خدا بخش لائبریری میں رسالوں کے مضامین کے کارڈ بنوائے جا رہے ہیں۔ 2-1 سال پہلے 2-3 لاکھ کارڈ بن چکے تھے۔ ہمارے یہاں بھی یہ کام جو ہے وہ مختلف لائبریریز میں ہوا ہے، اور ریسرچ سینٹرز نے بھی، ابھی یہ ادارہ تالیف و ترجمہ نے بھی بہت سا کام تحقیقی وہاں بیٹھ کر یہ کروایا، تالیف کا کام بھی کیا، اور کچھ کتابوں کے ہم نے دیکھا تھا ڈسکس کرتے ہوئے کہ کس طرح سے مقتدرہ نے شائع کیے، خاص نمبر شائع کیے، اور کتنے انہوں نے تھیسورس جو ہے وہ مختلف کتابوں کے وہ شائع کیے۔ حیدرآباد کے ادبی رسالوں پر ڈاکٹر محمد انوار الدین نے مرکزی یونیورسٹی حیدرآباد میں ضخیم تحقیقی مقالہ لکھا۔ اس سے ہٹ کر اردو کے اہم ادبی رسالوں پر کوئی مجموعی کام سامنے نہیں آیا۔ یہاں پر جو ہے وہ کام نقوش پر ہوا ہے، اور باقی شماروں پر بھی انہوں نے یہاں پر جو ہے وہ پاکستان میں ہم نے دیکھا فنون پر بھی کام ہو چکا ہے، ماہ نو پر، مجلہ تحقیق۔ تو اس طرح یہ ان پر کام جو ہے وہ یہاں پر جب سے یونیورسٹیز میں تدریسی کام کے ساتھ ساتھ تحقیقی کام کا یہ سلسلہ شروع ہوا تو کافی زیادہ پیش رفت ہوئی ہے۔ بہت سے اہل قلم اپنے مضامین کے مجموعے چھپوا دیتے ہیں، رسالوں میں شائع ہوتے رہتے ہیں، وہ مضامین بعد میں وہ شائع کر دیتے ہیں، تو اگر وہ خود نہ کر سکیں تو کسی محقق کو چاہیے کہ وہ انہیں بعد میں شائع کرے۔ ایم فل کے عزیز طلباء، آپ قریب ہے کہ اپنے ریسرچ کا آغاز کریں۔ اس کے لیے ان تمام باتوں کو اپنے ذہن میں ضرور بٹھائے رکھیں کہ ہم نے محنت کرنی ہے، ہم نے درست موضوع کا انتخاب کرنا ہے، ہم نے صحیح درست زیادہ سے زیادہ بنیادی ماخذ کی تلاش میں رہنا ہے، ثانوی ماخذات کو نظر انداز نہیں کرنا، اور اس کے لیے جتنی بھی محنت ہو وہ ہم نے کرنی ہے تاکہ اردو زبان کے حوالے سے تحقیق کا یہ کام معتبر سے معتبر تر ہوتا چلا جائے، اور یوں ہم اس روایت کو آگے بڑھا سکیں جسے ہمارے بزرگوں نے شروع کیا تھا۔ آج کا جدید دور ہمیں ہر طرح سے معاون ہے اور ہمارے لیے مشکلات کم ہیں۔
इंशाल्लाह अगले लेक्चर में मुलाकात करते हैं, और उम्मीद करता हूँ कि आपने मवाद के हवाले से बहुत सारी बुनियादी बातों को सीखा होगा और उन्हें नोट भी किया होगा, ताकि इम्तिहान में भी वो आपके काम आ सके, जैसे कि अमली ज़िंदगी में। अल्लाह आपका हम नासिर हो। अल्लाह निगहबान।